पर्सनल अफेयर्स हैं, एक आदमी और औरत के पर्सनल अफेयर्स में क्यों इंगेज हो? दिस इज नॉट इट। एंड मीनवाइल अगर हम रेगुलेट कर सकते हैं किसी कानून या रूल्स के तहत, तो आई सजेस्ट मौलाना साहब शुड बी पुट इनटू अ रूम टू रिजॉल्व देयर डिफरेंसेस. Why are we having this discussion? There are hundreds of thousands of children who die because of water pollution, and Maulana Sahibs do not speak about them at all. Yet the volume of arguments कि जी हजरत मोहम्मद said this and हजरत मोहम्मद said that. उसकी वजह यह है कि ये दोनों ना अपने अपने एक प्रिंसिपल स्टांस के ऊपर आर्ग्यू कर रहे हैं. ये कोई जो है खामखा में आर्गुमेंट फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट नहीं क्रिएट कर रहे. ये इनका बिलीफ है. बिल्कुल सर, ठीक है ना. हम वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड द डिफरेंस इन द बिलीव्स. क्योंकि अभी अल्लामा साहब, मैंने जैसे आपको प्रोग्राम के शुरू में एक इंट्रोडक्शन की थी, हमने एक प्रोग्राम किया मिसयार के लार्जर रिस्पांसिबिलिटी. जी देखें फिगर्स क्या हैं, व्हाट आर द नंबर्स ऑफ पीपल दैट वर टॉकिंग अल्लामा साहब के फिगर्स क्या हैं जी, कितने जी मैं अर्ज करूं जी, जवाज का मकसद ये नहीं है कि ये इस पे अमल भी होता हो. अभी बात हो रही है जवाज अदम जवाज की जी. फिर आप बात कर सकते हैं कि आया इसकी जरूरत भी है या नहीं है. फिर आप बात करते हैं कि इस पे अमल भी होता है कि नहीं होता. ये बात के मराहल है. हम अभी हर जायज काम का करना जरूरी नहीं है. हमारे पाकिस्तान के अंदर मुरवज नहीं है, इसका रिवाज ही नहीं है, लेकिन फिकी लिहाज से आया जायज है या नहीं है, हम इसको जायज समझते हैं. एक मिनट आपको मैंने यहाँ पे रोकना है. हाफिज ताहिर अशरफी साहब, मुझे ये बताएं कि अभी जो सऊदी अरेबिया ने हाल ही में और इजिप्ट वगैरह ने भी मिसयार शादी को की इजाजत दी है, वो उसको किस हम डिफाइन करेंगे? देखिए, उसमें एक तो जो उसका वक्त है वो दिनों का नहीं है, वो सालों का ऊपर मुहित है. नंबर एक. तो टाइम तो आ गया. मैं गुजारिश करता हूँ, मैं उसमें आपको गुजारिश करता हूँ, क्योंकि शेख बिन बाज ने जिस वक्त ये फतवा दिया, अभी वो पूरी तरीके से उस पर अभी बहस जारी है. वो नाफिजुल अमल नहीं अब तो उन्होंने उलमा काउंसिल ने कह दिया सर, अभी उस पर बहस. अब तो इजिप्ट में हो गया, जामिया अल अज़हर से आ गया उसका. उसमें एक तो 3 साल का टाइम जो है, 3 साल का टाइम उन्होंने कहा कि 3 साल का टाइम, और उन लोगों के लिए जो यहाँ पर आते हैं. तो आपको यही एतराज है ना कि उसमें वक्त की पाबंदी है? मैं अर्ज करता हूँ, मैं गुजारिश करूँ. एक सेकंड. अभी तक जो है उलमाए अहनाफ ने और अहले सुन्नत के उलमा ने इस पर कोई जो है अपना जवाज का कोई फतवा नहीं दिया है. देखें, शेख बाज से जब आया, जरूरी नहीं कि शेख बिन बाज जो बात कहे वो बात तस्लीम कर ली जाए. असल मसला ये होता है कि एक काम का हमेशा जब कोई आप एक मसला उठाते हैं, उसका एक दिया देखा जाता है जवाज व अदम जवाज. फिर उसकी जब उसको नाफिज करने लगते हैं तो फिर उसके नोक पलक संवारी जाती है. अगर हजरत मौलाना ताहिर महमूद अशरफी साहब इस बात पे एक मुवक्कत निकाह के और एक मुअय्यन वक्त वाले निकाह के जवाब पे आते हैं कि उसकी मुद्दत 3 साल होनी चाहिए, तो हम कानून साजी करवा देंगे कि मुता जायज है और उसको 3 साल की लिख दें. ये अमली शेख बिन बाज ने जो कहा है, जो शेख बिन बाज ने कहा है, वो उलमाए अहनाफ जो है, मैं आपकी इत्तला के लिए अर्ज कर दूं, अपना राफी आलम साहब हैं, हाफिज ताहिर महमूद अशरफी साहब हैं, और जनाब अब्दुल जलील नकवी साहब भी. आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि मिसयार कई साल से प्रैक्टिस हो रहा है, अब उसको एक ब्लैंकेट कवर दे दिया गया. बट वी कम बैक टू इट आफ्टर ब्रेक. टेक अ ब्रेक. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. जलील नकवी साहब, गलती से कपल को तलाक हो गई, आपस में उन्होंने दे दी, गुस्से में दे दी, नशे में दे दी, जिस मर्जी हालत में दे दी, उन्होंने तलाक कर दी. अब अहले सुन्नत वल जमात का यह मौक़िफ़ है कि उसके बाद उनको हलाला करना पड़ेगा इफ दे वांट टू गेट टुगेदर अगेन. अगर उन्हें दोबारा एक साथ होना है तो क्या मुता में अगर ऐसी कोई चीज हो जाए तो हलाला वाजिब होता है कि नहीं? मुता, पहली बात तो ये है कि फिक़्ह जाफरी और फिक़्ह हनफी में तलाक में एक फर्क है बुनियादी, कि फिक़्ह जाफरी में फी महफिल वाहिद, एक महफिल में 3 तलाकें हो जाती हैं और हलाले की नौबत आती है. हमारे यहाँ 3 तलाकों का तस्वुर मजलिस वाहिद में नहीं है. इसके लिए एक प्रोसीजर है पूरा, वो करना पड़ता है, उसके बाद जाकर हलाले की नौबत आती है. ये मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं. दूसरी बात यह है कि यहाँ तलाक है, तलाक नहीं है. यहाँ तसव्वुर है कि जो मुद्दत मुकर्रर की है आपने, उस मुद्दत को खत्म होने के बाद वो दोनों एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे और एक दूसरे के लिए नामहरम हो जाएंगे, जिस तरह तलाक के बाद 1-2 शख्स आपस में एक दूसरे से नामहरम हो जाते हैं.
یا مدت ختم ہونے کے درمیان وہ آپس میں ایگریمنٹ کر کے اس مدت کو ختم کر دیتے ہیں دونوں آپس میں معاہدہ کر کے، تو اس دوران ایک دوسرے کے وہ بالکل نامحرم ہو جائیں گے. اس میں حلالے کا تصور ہی نہیں ہے، طلاق کا تصور ہی نہیں ہے، اس میں طلاق کی بات ہی کوئی نہیں ہے. مجھے یہاں پہ ذرا رافع عالم صاحب سے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال پوچھنا ہے، کیونکہ یہ جو بات کریں گے اس کے بعد آپ دونوں سے سوال بنتا ہے. کیا یہ صحیح ہے کہ پاکستان میں کورٹ میرجز ہو رہی ہیں؟ I'm sure ہو رہی ہیں جی. کیا یہ صحیح ہے کہ ان کورٹ میرجز میں ولی کی اور وکیل کی ضرورت نہیں ہے؟ عدالت کرتی ہے جی. رائٹ. کیا یہ بھی صحیح ہے کہ پاکستان کے آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی قوانین ہیں وہ اسلامی قوانین سے اگر منافی ہوں تو وہ ان کو نکال دیا جائے گا؟ جی. حافظ طاہر محمود اشرفی صاحب، جلیل نقوی صاحب، محترم جلیل نقوی صاحب، آپ دونوں کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ کورٹ میرجز عدالتیں کر رہی ہیں، جبکہ آپ کا آئین کہتا ہے کہ اگر وہ یعنی اسلامی قوانین کے منافی ہوں تو وہ قانون ختم ہو جائے گا. آپ دونوں میں سے، آپ کی جماعتوں میں سے، آپ کے مسلکوں میں سے کسی نے اس کے پر سٹینڈ لیا؟ نہیں، اگر لڑکی اور لڑکا بالغ ہیں اور وہ جو عدالت میں جاتے ہیں اور یا وہ دو گواہوں کی موجودگی میں نکاح کرتے ہیں تو اس پر تو کسی کو کوئی وہ وکیل کی ضرورت نہیں ہے. بالکل میں عرض کروں آپ جی، ولی کی ضرورت نہیں. بالکل نہیں ہے. ولی کی ضرورت اس وقت ہے جس وقت وہ نابالغ ہے یا وہ شعور نہیں رکھتا. جب وہ شعور رکھتے ہیں. آپ کا موقف آ گیا. جی ہمارے ہاں اگر کوئی لڑکی کنواری ہو تو اس کے عقد میں ولی کی رضایت شرط ہے، اور چاہے اس کی عمر جو مرضی ہو، چاہے عمر اس کی جتنی بھی کیوں نہ ہو، چاہے 100 سال اس کی عمر ہو، 100 یا طاہر اشرفی صاحب کی عمر کی بھی ہو، ان کی عمر کی بھی ہو، ان سے بڑی بھی ہو جائے تو ولی کی ان سے بڑی تو پھر وہ جن عمر کی ہوگی. مبشر صاحب کی عمر کے قریب قریب پہنچے گی. جی بسم اللہ. تو اب گزارش یہ ہے کہ اس میں ولایت جو ہے وہ ولی کی رضایت شرط ہے، اور ہم لوگوں نے جو شیعہ مسلک کے مطابق لوگ کورٹ میں جاتے ہیں، ہم عموماً اس کے خلاف آواز بھی اٹھاتے ہیں اور لوگوں کو باور کرواتے ہیں کہ یہ 2-3 مسائل ایسے ہیں کہ جو ہمارے لیے یہاں مسئلہ مشکلات پیدا کرتے ہیں. ایک تو طلاق کا مسئلہ ہمارے لیے مشکل پیدا کرتا ہے کہ ہمارے ہاں کورٹ کی طلاق کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ہمارے ہاں طلاق میں باقاعدہ صیغہ عربی میں صیغہ طلاق جاری کرنا لازم ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کنواری لڑکی کا جو لو میرج کیس ہے وہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے. اس میں ہمارے مجتہدین کے نزدیک رضایت ولی کی شرط ہے. جی ہاں، لہذا یہ مشکلات ہمارے ہاں پیدا ہوتی ہیں. وکیل بابو سر، if you follow the Muslim Family Law Ordinance، اگر آپ کے 2 witnesses ہیں، اگر رجسٹر ہو جاتا ہے تو آپ کا نکاح پورا ہو گیا جی. No, but that ordinance is not valid. میں یہ پوچھ رہا ہوں. اگر یہ نہ ویلڈ ہوا، صرف 2+2 is 5، then 5+5 can be anything جی. MFLO ایک قانون ہے جی، ایک لاگو قانون ہے، it's operative. عمل ہو رہا ہے. جلیل نقوی صاحب، یہ تو لاگو قانون ہے، جی میں آپریٹر اب کر رہا ہوں، قانون یہی چل رہا ہے، لیکن ہمارے ہاں یہ مشکل پیش آتی ہے کہ ہماری فقہ میں اس میں مشکل ہے. جی ہاں، طلاق کے مسئلے میں مشکل ہے. اب ہمارے کئی کپلز ہوتے ہیں وہ عدالت سے طلاق لے کر کے آ جاتے ہیں، اور عدالتی طلاق جو ہے یا جو اسٹام کی طلاق ہے یا پیپر لکھ کے دینے کی طلاق کو ہمارے مراجع، ہمارے مجتہدین نہیں مانتے. ہمارے یہاں طلاق میں باقاعدہ عربی میں. علامہ عبدالجلیل نقوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، طاہر محمود اشرفی صاحب بھی ہیں اور رافع عالم صاحب بھی ہیں. ویلکم بیک ٹو دی آفٹر بریک. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. علامہ جلیل نقوی صاحب، میں نے ایک سوال مجھے جو سمجھ میں آ رہی ہے وہ میں نے پوچھنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جس طرح ہمیں اجازت ہے، مثلا میں ایک مسلمان مرد ہوں الحمدللہ، مجھے اجازت ہے کہ میں